अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातहू। मौजूद सामीन बहनों और भाइयों, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल अल-गफ्फार कदीमी अमलियात। दोस्तों, हमेशा की तरह आज भी हम अपने दोस्तों और बहनों भाइयों की खिदमत में एक नायाब तिलस्म लेकर हाज़िर हुए हैं। यह तिलस्म ज़ुबान बंदी के लिए है, लेकिन इस तिलस्म से 20 मिनटों में किस तरह भी यानी कि आप ज़बान किसी की बंद करना चाहते हैं, किसी गोयान की या अपने दुश्मन की, तो 20 मिनट में आप गारंटी के साथ उसकी ज़बान बंद कर सकते हो। तो तरीका जानने से पहले मेरे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, अच्छे अच्छे कमेंट करें और भी दोस्त बहन भाइयों के साथ शेयर करें, ताकि और भी हमारे प्यारे दोस्त बहन भाई दिए हुए नायाब अमलिया से मुस्तफ़ीज़ होते रहें। और जो नए दोस्त तशरीफ़ लाए हैं वो बेल आइकन के बटन को ज़रूर प्रेस करें, ताकि जो भी मेरा नया वीडियो बने वो आप दोस्तों तक बआसानी पहुंचता रहे। और दोस्तों, वीडियो को मुकम्मल देख लेना, क्योंकि इसमें थोड़ी सी पढ़ाई भी है जो मैं बताऊंगा तफसीली तरीके से, और सही तरीके से इसका लिखना भी समझाऊंगा। इसलिए वीडियो को मुकम्मल देखना है, इसके बिल्कुल भी नहीं करना है। तो इस तरह ये इसको किया जाएगा। आप इसको मंगल या हफ्ता के दिन या जुम्मा रात का दिन, जो जुम्मा से पहले जो दिन होता है, उसी दिन में, इन तीनों दिनों में से किसी भी दिन में आप अतारत की साइट में इस तिलस्म को बना सकते हैं। तो सबसे पहले आपने एक वाइट पेपर लेना है, उस पर आपने ये तिलस्म बनाने हैं। ये आइन के तिलस्म है। ये 1 2 3 4 5 ऐन है। इस तरह ऐन, फिर ऐन, फिर ऐन, फिर ऐन, ये 5 ऐन बने हुए। फिर नीचे इस तरह गोल लगाना है। फिर ये 5 बार ऐन लगा कर फिर ये नीचे गोल लगाना है। फिर ये 5 बार आइन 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 लगा कर फिर ये नीचे गोल लगाना है। फिर ये 5 बार आइन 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 लगा कर फिर ये नीचे इस तरह गोल लगाना है। फिर 5 बार आइन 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 फिर ये आपने गोल लगाना है। इस तरह यानी कि ये 5 तिलस्म मुकम्मल हो गए। उसके बाद आपने ये लकीर निकालनी है, ठीक है। उसके बाद आपने 2 2 1 3 1 1 1 2 2, इस तरह यानी कि 22 31 11 1 22 ये आपने लिखना है, ठीक है। ये हो गया मुकम्मल। उसके बाद आपने लिखना है अजब या अतराइल, बेहक, काफ या कहार या काबिज, अलफ जीन बे अजब, या ये अल्फ, या आइन त्वा रे अल्फ छोटा अल्फ ये लाम, अजब या अतराइल, बा है काफ, बेहक ये काफ, बेहक काफ, या अल्फ काफ हा रा, दो आँखों वाला हा लगा हुआ है, फिर एक अल्फ, फिर रे, बेहक काफ या कहार या काबिज, या अल्फ काफ अल्फ बे ज़्वाद या काबिज, अजब या अतराइल, बेहक काफ या कहार या काबिज। अब यहाँ पर आपने अपना मकसद लिखना है। बस्तम अकद लिसान, यानी कि किसी की आप अकद बंद, और लिसान यानी कि ज़बान, अकद लिसान जिसकी भी आप ज़बान बंद करना चाहते हैं, या जो भी, या अगर किसी का कदम बांधना चाहते हैं तो अगद बस्तम कदम। इसी तरह यानी कि जो भी आपने मकसद लिखना है, या और कोई चीज़ बांध करना हो, वो और चीज़ों के लिए मैं नहीं बताऊंगा, कि बहुत से जाहिल लोग हैं, वो खामखा ऐसी चीज़ों, नायाब चीज़ों से गलत काम लेते हैं। इसीलिए मैं सिर्फ़ ज़बान बंदी का तरीका बताऊंगा। तो ज़बान बंदी के लिए यही तरीका है, बस्तम अकद लिसान, यानी कि आपने किसी की ज़बान बंद करनी है, वो लिखना है। फिर उसके बाद आपने लिखना है फ़लान बिन फ़लान, जिसकी आप ज़बान बंद करना चाहते हैं। अगर मर्द की ज़बान बंद करना चाहते हैं तो बिन लिखेंगे, अगर औरत की ज़बान बंद करनी है तो आपने बिन लिखना है और बिनत लिखना है। या यहाँ पर आप किसी भी दुश्मन की या किसी चीज़ की, कोई भी बदगोयान की आप यहाँ पर नाम लिख सकते हैं और ज़बान बंद कर सकते हैं। यहाँ नाम लिख कर फिर ज़बान दिल, ज़े बे अल्फ नून, ज़बान दिल, दिमाग, अकल, होश, गोश, शर, फसाद व बदगोई, फिल हक व गर्ज,
جس کے حق میں آپ بند کرنا چاہتے ہیں، یعنی کہ جس کے حق میں اس کی زبان اس کے حق میں آپ بند کرنا چاہتے ہیں، یعنی کہ اپنا نام یہاں پر لکھا جائے گا، فی الحق و غرض، یعنی کہ آپ کے حق میں غرض میں فلان بن فلان. اگر عورت ہے تو بنت لکھنا ہے، اگر مرد ہے تو بن لکھا جائے گا. ٹھیک ہے دوستو، امید کرتا ہوں یہ تلسم آپ دوستوں کو جس طرح میں نے سمجھایا اسی طرح آپ سمجھ گئے ہوں گے. اسی تلسم کو آپ نے سفید پیپر پر ٹوٹل یعنی کہ 2 تلسم اس طرح کے بنانے ہیں. ٹھیک ہے دوستو، سفید پیپر پر بلیک پین سے آپ نے 2 تلسم بنانے ہیں. پھر ان کے بیچ میں آپ نے ان تلسمات کے بیچ میں آپ نے یہ سیل ہوتا ہے نا، جس سے سلائی کیا جاتا ہے، یا کانٹا ہوتا ہے، یا وہ جو پیپروں میں کانٹا لگایا جاتا ہے سیل کی طرح، وہ آپ نے 3 ٹکڑے اس طرح کے آپ نے ایک تعویذ میں رکھنا ہے. یا فولادی سیل جو سیلا جاتا ہے جس سے ان کے 3 ٹکڑے کر کے، یا جو بلیڈ جس سے داڑھی شیو کی جاتی ہے ان کے 3 ٹکڑے بلیڈ کے بھی آپ ڈال سکتے ہو. ایک تعویذ میں 3 ٹکڑے ڈال کر تعویذوں کی طرف فولڈ کر کے ان کو آپ نے بلیک کلر میں یعنی کہ کپڑے میں یا بلیک کلر کی ٹیپ سولیوشن اوپر سے بند کرنا ہے اس کو. پھر آپ نے اس کے اوپر 313 بار یہ پڑھائی کرنی ہے اس کا تصور کر کے. تعویذ تو آپ نے لکھا ہوا ہے، اور فولڈ کرنے سے پہلے یعنی کہ آپ نے یہ پڑھنا ہے: عجب یا اطرائل بہک کاف یا کہار یا قابض، عجب یا اطرائل بہک کاف یا کہار یا قابض، عجب یا اطرائل بہک کاف یا کہار یا قابض. 313 بار آپ نے دم کرنا ہے، پڑھ کر دم کرنا ہے. اور آخر میں آپ نے اس طرح یعنی کہ حکم لگانا ہے: اے اس عمل کے تلسمات کے موکل خادم جنات، تمہیں اللہ نبی کا واسطہ ہے، تمہیں اپنے پیر مرشد کا واسطہ ہے کہ میں فلان فلان کی زبان، دل، دماغ، عقل، ہوش، گوش، شر، فساد، بدگوئی بند کرتا ہوں فی الحق فلان فلان، یعنی کہ آپ کے حق میں. یا کسی اور کے لیے آپ لکھ رہے ہیں تو اس مطلوب کا نام یہاں آئے گا، طالب کا نام یہاں آئے گا. اگر پھر بھی آپ دوستوں کو یہ سمجھ میں نہ آئے تو یہ میرا واٹس اپ نمبر تو دیا ہوا، یہ وہی پرانے چینل والا نمبر ہے، تو اسی پر آپ مجھ سے رابطہ کر کے آپ پھر بھی رہنمائی لے سکتے ہیں. اور ان پر آپ کو تھوڑا سا خوشبو وغیرہ بھی لگانا ہے. پھر ایک کو آپ نے بھاری وزن کے نیچے رکھنا ہے، اور ایک کو 2 قبروں کے درمیان میں دفن کرنا ہے. انشاءاللہ دیکھیں گے، یہ بس میں کیا کہتا ہوں 20 منٹ میں آپ کا یہ کام ہو جائے گا. ٹوٹل یہ 20 منٹ کی پڑھائی ہے. جیسے ہی آپ پڑھائی بند کریں گے، اس کو استعمال کریں گے، اس کی اگلے کی ایسے زبان بند ہو جائے گی جیسے کتے کے گلے میں آپ نے پٹا ڈال دیا. بالکل اس کی گارنٹی ہے. یہ کریں اور مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.